आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर दाखिला अमित शाह ने गुवाहाटी में एक खास तकरीब में आसाम पुलिस को सदर का परचम अता किया है। उन्होंने कहा कि आसाम में मिलिटेंसी लगभग खत्म हो चुकी है और मुस्तकिल अमन के लिए मुज़ाकरात जारी हैं। आबोहवा, तब्दीली और माहौलियात के महकमे के वजीर भूपेंद्र यादव ने कहा है कि कोविड-19 की वबा के बावजूद भारत ने अराज़ी को बंजर न होने देने और उसे ज़रख़ेज़ बनाने के आलमी मकसद के हुसूल के लिए मुल्कों को एक साथ लाने में नुमाया ताउन किया है। कल नई दिल्ली में भारत और ओमान के मुश्तरका कमीशन की मीटिंग होगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उन सभी को खराज अक़ीदत पेश किया है जो 1857 में आज़ादी की पहली लड़ाई से वाबस्ता रहे हैं। खबर मिली है कि श्रीलंका में मुजाहिरीन ने हुक्मरान राजपक्षा और अरकान पार्लियामेंट के कई मकानों को आग लगा दी है। ऊबर कप बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत की खवातीन की टीम ने अमेरिका को हराकर बैंकॉक में नॉकआउट राउंड के लिए क्वालिफाई कर लिया है और आज शाम पुणे में आईपीएल क्रिकेट टूर्नामेंट में लखनऊ सुपर जायंट्स गुजरात टाइटंस का सामना करेगा। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि आसाम से मिलिटेंसी तकरीबन ख़त्म हो चुकी है और बाकी मानदा तंजीमों के साथ बातचीत जारी है ताकि रियासत में मुस्तकिल अमन कायम हो सके। वो गुवाहाटी में एक खुसूसी तकरीब में आसाम पुलिस को सदर का परचम अता किए जाने के बाद इजहार ख्याल कर रहे थे। आसाम मुल्क की 10वीं रियासत है जिसे यह एजाज़ दिया गया है। जनाब अमित शाह ने कहा कि लगभग सभी मिलिटेंट तंजीमें मुआशरे के कौमी धारे में शामिल हो चुकी हैं और सरकार ने उन सभी को की बाज़ाबतकारी भी की है। उन्होंने कहा कि सरकशी और खूनरेजी ख़त्म हो चुकी है और 10 साल बाद अमन अमा कायम हो चुका है। ये सदर का ऐसा खुसूसी परचम है जो आला तरीन एजाज़ के तौर पर ज़माना जंग और ज़माना अमन में मुल्क की गैर मामूली खिदमात के सिले में फौज या पुलिस यूनिट को दिया जाता है। माहौलियात, जंगलात और आबोहवा की तब्दीली के वजीर भूपेंद्र यादव ने कहा है कि कोविड आलमी वबा के बावजूद भारत ने अराज़ी को बंजर न होने देने से मुताल्लिक़ कौमी अक़वाम मुत्तहिदा कन्वेंशन के सदर के तौर पर ज़मीन को बंजर होने से बचाने और उसे ज़रख़ेज़ बनाने के आलमी मकसद के हुसूल के लिए मुल्कों को एक साथ लाने में नुमाया ताउन किया है। जनाब यादव आबिद जान के मकाम पर UNCCD की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ के 15वें इजलास में भारतीय वफ़द की क़यादत कर रहे हैं। जनाब यादव सरबराहान ममलकत की छोटी मीटिंग समेत आला सतह की मीटिंग से खिताब करेंगे। भारत ने नई दिल्ली में 2 सितंबर से 13 सितंबर 2019 तक इस कॉन्फ्रेंस के 14वें इजलास की मेज़बानी की थी और फ़िलहाल वो इसका सदर है। अराज़ी को बंजर होने से बचाने से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा कन्वेंशन कल से आबिद जान में शुरू हुई है जो इस महीने की 20 तारीख तक जारी रहेगी। भारत ओमान मुश्तरका कमीशन की मीटिंग कल नई दिल्ली में होगी। इस मीटिंग की सदारत कॉमर्स और सनत के वजीर पीयूष गोयल और ओमान के कॉमर्स, सनत और सरमायाकारी के फ़रोग़ के वजीर कैस बिन मोहम्मद अल यूसुफ ने मुश्तरका तौर पर करेंगे। कैस बिन मोहम्मद अल यूसुफ की सरबराही में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाला आला सतह का एक वफ़द आज से भारत का दौरा कर रहा है। 48 रुकनी वफ़द में सेहत, कानकनी, सियाहत, टेली मवासलात, तवानाई, जहाज़रानी और रियल स्टेट समेत सीनियर ओहदेदार और कारोबारी नुमाइंदे शामिल हैं। ओमान के वफ़द का भारत का दौरा ऐसे वक्त हो रहा है जब दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा तिजारत में 82% का इजाफा हुआ है और ये 2021-22 में 9 अरब 94 करोड़ डॉलर तक पहुंच गई है। ये दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी और गुनागों इक़्तिसादी रिश्तों को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए एक शानदार मौका फराहम करेगा। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उन तमाम लोगों को खराज अक़ीदत पेश किया है जिन्होंने 1857 में आज़ादी की पहली लड़ाई में गैर मामूली शुजाअत और जुर्रत का मुज़ाहरा किया था। अपने एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि 1857 में आज ही के दिन आज़ादी की पहली तारीख़ी लड़ाई शुरू हुई थी जिसने मुल्क के लोगों में हुब्बुल वतनी के जज्बे की शमा रोशन की थी और जिसके नतीजे में नौ आबादियाती राज कमज़ोर पड़ गया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जनूबी कोरिया के सदर यून सुक येओल को आज ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी है।
جناب مودی نے کہا کہ وہ ان سے جلد ملاقات کرنے اور ایک ساتھ مل کر کام کرنے کے منتظر ہیں تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان رشتوں کو مزید مستحکم کیا جا سکے۔ صحت اور مرکزی وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ 12 سے 14 سال کی عمر کے 3 کروڑ سے زیادہ بچوں نے کووڈ-19 کا پہلا ٹیکہ لگوا لیا ہے۔ انہوں نے ان سبھی بچوں کو مبارکباد دی جنہوں نے ٹیکہ لگوا لیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب مانڈویا نے کہا کہ ٹیکہ کاری مہم اور پوری ہمت کے ساتھ وبا سے لڑائی میں بچے کلیدی تعاون کر رہے ہیں۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ-19 سے بچاؤ کے 190 کروڑ 50 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 13,90,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی مدت کے دوران 2,288 نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ بھارت میں اس وقت زیر علاج مریضوں کی تعداد 19,637 ہے، جو 0.05% ہے۔ صحت یابی کی شرح 98.74% ہے۔ شدید سمندری طوفان آسانی کے آئندہ 24 گھنٹے میں کمزور ہونے کا امکان ہے، جبکہ آج اور کل شمالی ساحلی آندھرا پردیش کے کچھ مقامات پر شدید سے بہت شدید بارش کا امکان ہے۔ آسانی طوفان کے آج آدھی رات تک شمال مغرب کی جانب بڑھنے کا قوی امکان ہے اور یہ شمالی آندھرا پردیش کے ساحل اور ساحلی اوڈیشہ کی طرف مغربی وسطی خلیج بنگال پہنچے گا۔ خبر ملی ہے کہ سری لنکا میں مشتعل ہجوم نے حکمراں راجپکشا خاندان اور اراکین پارلیمنٹ کے کئی مکانوں کو نذر آتش کر دیا۔ سرکار کی جانب سے ملک کو درپیش اقتصادی بحران سے نمٹنے کے طور طریقوں پر بڑے پیمانے پر احتجاج کے دوران وزیر اعظم راجپکشا نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ اس کے بعد ہونے والے تشدد میں مکانوں کو آگ لگا دی گئی۔ وزیر اعظم کے استعفے سے مظاہرین مطمئن نہیں ہوئے اور انہوں نے جناب راجپکشا کے سرکاری مکان پر دھاوا بولنے کی کوشش کی، جبکہ وہ اندر پھنسے ہوئے تھے۔ کولمبو کے دوسرے کئی علاقوں میں بھی بہت زیادہ کشیدگی پائی جاتی ہے۔ مرکزی سرکار نے انڈیگو واقعے کی حقیقت کا پتہ لگانے کے لیے شہری ہوابازی کے ڈائریکٹوریٹ جنرل کے تحت ایک 3 رکنی ٹیم سے تحقیقات کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ الزام لگایا گیا ہے کہ انڈیگو نے رانچی ہوائی اڈے پر ایک ایسے بچے کو اس کے کنبے کے ساتھ ہوائی جہاز پر سوار ہونے سے روک دیا جو خصوصی سہولیات کا متقاضی تھا۔ کل شام موہالی میں پنجاب پولیس انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر پر راکٹ سے داغے جانے والا ایک گرینیڈ آ کر گرا۔ 2 مشتبہ شخص رات تقریباً 7:45 بجے انٹیلیجنس دفتر کی عمارت سے تقریباً 80 میٹر کے فاصلے پر ایک کار میں پہنچے تھے اور انہوں نے گرینیڈ داغا تھا۔ موہالی پولیس نے بتایا کہ پنجاب پولیس انٹیلیجنس کے دفتر کی تیسری منزل پر ایک معمولی سے دھماکہ ہوا، جس سے کھڑکیوں کے شیشے ٹوٹ گئے اور املاک کو نقصان پہنچا۔ اوبر کپ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں تھائی لینڈ کے شہر بینکاک میں بھارتی خواتین کی ٹیم نے گروپ ڈی میں امریکہ کو 4-1 سے ہرا کر ناک آؤٹ راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ سنگلز میں بھارتی کھلاڑیوں نے سیدھے سیٹوں میں جیت حاصل کی ہے۔ پی وی سندھو نے جینی گئی کو 21-10، 21-11 سے، جبکہ آکریشی کشیپ نے ایستھر شی کو 21-18، 21-11 سے ہرایا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج شام 7:30 بجے پونے کے مہاراشٹر کرکٹ ایسوسی ایشن اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ گجرات ٹائٹنز سے ہوگا۔ کل رات نوی ممبئی میں ڈاکٹر ڈی وائی پاٹل اسپورٹس اکیڈمی میں کولکتہ نائٹ رائڈرز نے ممبئی انڈینز کو 52 رن سے شکست دے دی تھی۔ نامور سنتور نواز اور جانے مالے موسیقار پنڈت شیو کمار شرما کا آج صبح ممبئی میں انتقال ہو گیا۔ وہ 84 سال کے تھے۔ وہ 13 جنوری 1938 کو جموں کشمیر میں پیدا ہوئے تھے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے گواہاٹی میں ایک خاص تقریب میں آسام پولیس کو صدر کا پرچم عطا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آسام میں ملیٹنسی لگ بھگ ختم ہو چکی ہے اور مستقل امن کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ آب و ہوا کی تبدیلی اور ماحولیات کے محکمے کے وزیر بھوپیندر یادو نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کی وبا کے باوجود بھارت نے اراضی کو بنجر نہ ہونے دینے اور اسے زرخیز بنانے کے عالمی مقصد کے حصول کے لیے ملکوں کو ایک ساتھ لانے میں نمایاں تعاون کیا ہے۔ کل نئی دلی میں بھارت اور عمان کے مشترکہ کمیشن کی میٹنگ ہوگی اور وزیر اعظم نریندر مودی نے ان سبھی کو خراج عقیدت پیش کیا ہے جو 1857 میں آزادی کی پہلی لڑائی سے وابستہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔